बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, लंदन से खबर यह है कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज पाकिस्तान चली गई हैं और वो क्यों गई, आज की इस वीडियो में तफसील में आपके सामने रखूंगा। और फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान की एक अदालत ने 9 मई का बयानिया दोबारा जिंदा दफन कर दिया है। अदालत में जज ने क्या कहा, हुकूमत के खिलाफ ये किस तरह की चार्जशीट है, और आज आपको पता चल जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर ताकतवर हल्के ये केसेस फौरी तौर पर क्यों नहीं चलाना चाहते थे और पिछले 1.5 बरस की जो ताख़ीर की गई इसकी बुनियादी वजह क्या थी, अदालत में क्या कुछ होता रहा, इसकी मुकम्मल तफसील व्यूअर्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर आपको ये भी बता दें कि एक अहम शख्सियत का जेल से इमरान खान के लिए पैगाम, और उसने क्या कहा, और ये अहम शख्सियत कौन है और उसे किस जुर्म की सज़ा दी जा रही है, इसकी मुकम्मल तफसील भी आज की इस नशिस्त में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन व्यूअर्स, मैं आपको ना सबसे पहले बता दूं, 9 मई का बयानिया पिछले 1.5 बरस से पाकिस्तान के अंदर इस बयानिए को हुकूमत ने बतौर ईंधन, सियासी ईंधन, नफरत के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल किया। आज की तारीख में पाकिस्तान में शायद कोई एक ऐसा शख्स होगा जो 9 मई के बयानिए को ये कहे कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या बाकी लोग जो कुछ भी वहाँ पर हुआ ये ठीक था। पाकिस्तान की अवाम इसे कंडेम करती है, लेकिन पाकिस्तान की अवाम कंडेम करने के साथ साथ ये भी सवाल करती है कि जो इसके असल मास्टरमाइंड है उन्हें कौम के सामने लाया जाए। सिर्फ बयानिए से काम नहीं चलेगा, सीसीटीवी फुटेजेस को कौम के सामने रखा जाए और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। बरतानिया के अंदर आपको हुकूमतें जो पाकिस्तान की और जो शख्सियात और सियासतदान मुसलसल कैपिटल हिल का तस्करा करते हुए नजर आएंगे, दलील देते हुए नजर आएंगे। लंदन के अंदर जो हंगामे हुए, बरतानिया के अंदर जो सोशल मीडिया को लेकर हंगामे हुए और जिस तरह से मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई गई, उसका आपको बाकायदा जो है आर्गूमेंट पेश करते हुए नजर आएंगे। लेकिन बरतानिया के अंदर और अमेरिका के अंदर तो लोगों को सजा दे दी गई। वो शवाहिद थे, वो सोशल मीडिया पर जो ट्वीट्स थी उनकी बुनियाद पर लोगों को ट्रैक डाउन किया गया, वीडियोस की मदद से ट्रैक डाउन किया गया। लेकिन पाकिस्तान में 9 मई के अगर कोई मास्टरमाइंड कहीं पर मौजूद है और वो लोग जिन्होंने इब्तदा की अंदर दाखिल होने की, कोर कमांडर हाउस लाहौर हो, GHQ हो, जिन मकामात जो आज से कुछ ही दिन पहले एक रिपोर्ट भी अदालत के अंदर पेश की गई कि ग़ालिबन 54 मकामात थे जहां से तहरीक इंसाफ के लोग दाखिल हुए। अब वो वाकई तहरीक इंसाफ के लोग थे, वो कौन थे, इसका जो अंदाज़ा है आपको ऑब्वियसली सीसीटीवी फुटेजेस से देखकर लगाया जा सकता है। लेकिन किसी भी अदालत के अंदर ये फुटेजेस क्यों पेश नहीं की जाती, ये पहला अगर कहा जाए इस पूरी इन्वेस्टिगेशन को शफाफ बनाने का तकाजा है तो बिल्कुल ये ठीक होगा। इसी बुनियाद के ऊपर ये 9 मई का बयानिया जो आगे नहीं बढ़ पा रहा। आपने पिछले 1.5 बरस से अदालतों के फैसलों को देख लिया, वो लोग जो मौके से पकड़े गए आप उनके खिलाफ भी कार्रवाइयां नहीं कर सके। किसी का वहां पर मौजूद होना इस बात की दलील नहीं था कि उसने हमला किया, और जो उसके खिलाफ शवाहिद पेश किए गए वो इतने काफ़ी नहीं थे कि उसे सजा दी जा सके। तो आप इमरान खान को या फिर किसी और सियासी रहनुमा को किस तरह से इस पूरे जो IG साहब हमें बताते रहे उस लूप के अंदर लेंगे, मुराद रास के हवाले से आज भी सवाल किया जाता है। व्यूअर्स, ये बैकग्राउंडर आपके सामने रखना इसलिए भी जरूरी था ताकि आपको पता चल सके किस केस के साथ क्या हुआ। पाकिस्तान की अदालतें बार बार जो 9 मई का बयानिया है उसे कब्र से निकालते हैं, वो दोबारा उसे मारते हैं और फिर दफन कर दिया जाता है सवालात पूछकर। तो अब ये दोबारा हुआ है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का जज है जी अरशद जावेद साहब, इन्होंने 5 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया। अब पता नहीं जी इनको भी तब्दील कर दिया जाए, इनके घर में भी कैमरे लगा दिए जाए, इनको भी उठा लिया जाए, ये कोई पता नहीं है। फैसल अरशद जावेद साहब क्या कहते हैं कि रिकॉर्ड के मुताबिक इमरान खान इन मुकदमात में नामजद नहीं थे। इमरान खान को ज़िमनी बयान की रोशनी में नामजद किया गया। इमरान खान पर सिर्फ मुबैना वारदात के लिए मुजरिमाना साजिश की हौसला अफजाई के इल्ज़ामात हैं। ठीक है कि जनाब ये हुआ, बिल्कुल हुआ, लेकिन वो रिकॉर्ड कहीं नहीं है, इल्ज़ाम ही है। इमरान खान ने कहा एहतजाज करो, पुरअमन एहतजाज करो, बाहर निकलो। तो ये सियासी जमातें ऐसे ही करती हैं। यहाँ पर नवाज शरीफ साहब की सियासी जमात हमसे गिला करती हुई नजर आती है पाकिस्तान की आवाम से कि जनाब देखिए नवाज शरीफ साहब के लिए कोई नहीं निकला। तो वो क्या आप कर रहे थे, वो कौम को कह रहे थे ना, गिला कर रहे थे ना कि एहतजाज के लिए निकलना। अगर वो आप अपना हक समझते हैं और अपना दुखड़ा जो है कौम को सुना रहे हैं तो सियासी जमातें एहतजाज करती हैं। अगर आपका ताल्लुक पाकिस्तान की किसी सियासी जमात से भी ना हो और
बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान या फिर दुनिया के किसी भी मुल्क से आपका ताल्लुक हो, यह आपका एहतजाज करना हक है और कोई आपको इससे रोक नहीं सकता। अगर आपने जमहूरियत को रखना है ना, तो फिर आपको एहतजाज को भी रखना होगा, आपको आज़ादी इजहार को भी रखना होगा, आपको ये नक्ल हरकत की आज़ादी है इसको भी मानना होगा। ये सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के बाहर सिर्फ लिखने वाली बात नहीं है, इसके ऊपर अमल भी आपको करवा के देना होगा। जज साहब ये भी कहते हैं कि रिकॉर्ड के मुताबिक पुलिस ऑफिशियल्स ने इस साजिश को सुना। हैरानकुन तौर पर पुलिस ऑफिशियल्स ने अपने किसी भी आला अफसरान को इस साजिश के बारे में नहीं बताया। फड़े गए ना जी, रंगे हाथों पकड़े गए हैं कि साजिश हुई और इतनी बड़ी साजिश हो गई कि जिसके ऊपर आज पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो है वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ कहती है कि मुल्क के साथ जो कुछ हुआ, आप सीसीटीवी फुटेज लाएं, हम लोगों को पकड़ कर आपको देंगे और हम आपके साथ ताउन करने के लिए तैयार हैं। तो जज आपसे पूछ रहा है कि भाई अगर कहीं साजिश हो रही थी तो बताया क्यों नहीं किसी सीनियर ऑफिसर को? ये प्रोटोकॉल है ना कि आपने जुर्म होते हुए देखा, आप पुलिस को कॉल करते हैं, पुलिस आती है, तफ्तीश करती है, गवाहों के बयान रिकॉर्ड किए जाते हैं, शवाहिद इकट्ठे किए जाते हैं, केस तैयार किया जाता है, चालान पेश किया जाता है, लोगों को पकड़ा जाता है। ये प्रोटोकॉल है। लेकिन एक ऑफिशियल यानी इफ यू इन यूनिफॉर्म तो ऑब्वियसली आपने बताना है कि सर ये हो रहा है। उन्होंने फिर अपने आला अफसरान को बताना था, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी। यहां पर तो हर चीज पे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जाती है ना, आप एक ईंट उठाकर इधर रखते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दो। बाबूजी लंदन आ गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दो। बाबूजी लंदन से जाएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दो। मरियम जो है वो स्विट्जरलैंड में है, एक छोटी सी सर्जरी आपने जो पाकिस्तान की उल्टी जो क्वैक्स के हाथ पाकिस्तान को दे दिया गया और जो सर्जरी आप हमारी कर रहे हैं, इसका जवाब कौन देगा? तो जज साहब ने ये बाकायदा तौर पे ये सवाल जो उठाया है। रिकॉर्ड के मुताबिक पुलिस ऑफिशियल ने इस साजिश को सुना। फैसला हैरानकुन तौर पर पुलिस ऑफिशियल्स ने किसी भी आला अफसर को इस साजिश के हवाले से क्यों नहीं बताया? बताना था ना। दरखास्त गुजार को 9 मई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया गया, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लेते हुए गिरफ्तारी से मुतल्लिक केस सुना। इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के सामने 9 मई के वाकयात की मजम्मत की। इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि उसने अपने वर्कर्स को कभी पुरतशद्दुद मुजाहिरों का नहीं कहा। सर एक बयान आप लेकर आ जाएं, एक बयान। आप तो शवाहिद की बात करते हैं ना कि जी जूम मीटिंग थी, जूम मीटिंग में फलां भी इन्वॉल्व था, फलां भी बैठा हुआ था। वो शख्स जिसका नाम वो जो चौहान साहब लाहौर से और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हमेशा एंट्री मारने की कोशिश करते रहे, वो भाई साहब ने क्या किया? उन्होंने कहा जी जूम। उन्होंने तो 92 का जो वर्ल्ड कप है उसे भी मशकूक बना दिया। तो ऐसे मखूतुल लिफास लोगों की क्या गवाहियां, ये बयानियां बनाने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। इस मुल्क के अंदर जी सबसे बड़ा जुल्म पता क्या होता है? हमारे यहाँ एक तो प्रोसिक्यूशन जो है वो तैयारी नहीं करती और जाकर लोगों को घरों से उठाकर और फिर आप केस चलाते हैं, अंदर आप करते हैं। ये सबसे पहला बड़ा जो जुल्म है पाकिस्तान में आम आदमी के साथ होता है। दूसरा जुल्म ये किया जाता है कि शवाहिद को मिटा दिया जाता है। आज तक ये बात साबित नहीं हो सकी और ये सवाल आज भी है कि जब बेनज़ीर के साथ जो वाक़या पेश आया, जिसका उन्हें एक धमाके में और फिर जो उनके ऊपर अटैक हुआ, वो दुनिया से चली गई, वहाँ पर जाए वकुआ को पानी, ये जो आपकी ये जो वाटर टैंक्स होते हैं ना, ये भेजे गए कि जाकर जाए वकुआ को धो दो। शवाहिद मिटा दिए गए, किसके कहने पर? और बाद में हम एक बयान सुनते हैं कि जनाब अगर खून देख लेते वर्कर्स जो हैं, उन्होंने न जाने क्या क्या कुछ हो जाना था, तो हमने वो शवाहिद ही मिटा दिए कि कोई पूछे ही ना। ये इस मुल्क की बदकिस्मती है कि एक मुल्क का सियासी रहनुमा जिसका एक क्लाउड था, लोग उसे पसंद करते थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग जो हैं उसके फॉलोअर्स थे और दुनिया में लोग उसे पसंद करते थे, आपने उसे मार दिया। जिन लोगों ने मारा उसके बाद शवाहिद आपने मिटा दी, ये भी एक तरह से कत्ल है। तो यहां पर सर ये काम हो रहा है, प्रोसिक्यूशन, शवाहिद मिटाना और जो शवाहिद हैं उनको बनाना। खान साहब के सारे केसेस के अंदर पकड़ा पहले, शवाहिद आप बाद में इकट्ठे करते फिर। और मैं आपको ना ये जिम्मेदारी से बता रहा हूं कि जब ये अलकादिर ट्रस्ट केस वाला मामला हुआ ना, तो उसके बाद लोग यहां पर भी पूछते रहे हैं कि दसो तो सही ना कि किस्तों पैसे गए सन, कौन सी फर्म थी, किससे बात हुई। यहां पर भी कुछ लोगों ने जो है, मैं आपको जिम्मेदारी से ये बात बता रहा हूं कि कोशिश की कि अलकादिर ट्रस्ट केस और फिर जो ट्रांजैक्शंस हैं उसके हवाले से यहाँ पर भी लोग जो हैं वो इन्वेस्टिगेट करते फिरे और सहाफ़ियों के ज़रिए सवालात पूछे गए और फिर कोशिश की गई, तो पहले पकड़ लिया, अलकादिर ट्रस्ट के साथ चल रहा है। तो ये सबसे बड़ा डाउनफॉल है। प्रोसिक्यूशन को ज़रा सा भी कहीं पे शक हो जाता है ना कि हम ये केस नहीं जीत सकेंगे, क्योंकि सर आगे से रिएक्शन बड़ा तगड़ा आता है ना कि आपने किसी की पगड़ी उछाली तो अब जवाब दो।
کہ وہ ایسا نہیں تھا. تم نے اس کو میڈیا ٹرائل بھی اس کا کروایا, تم نے اس کا دوسرا ٹرائل بھی کروایا, تم نے اس کا معاشی سطح کے اوپر جو استحصال کیا, اس کا تمہیں جواب دینا پڑے گا. دس از واٹ از ہیپننگ ان دا ریئل ورلڈ. ڈیموکریسیز کے اندر یہی ہوتا ہے جی. ڈکٹیٹرشپ میں یہ کچھ ہوتا ہے جو جج صاحب بتا رہے ہیں. اب اس جج کی زندگی کے لیے دعا کیجیے گا, اس جج کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے nobody knows. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان نے فل بینچ کے سامنے کہا کہ وہ ملک میں امن چاہتے ہیں. سپریم کورٹ نے عمران خان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا. پروسیکیوشن کی اپنی دستاویزات کے مطابق عمران خان کو پولیس آفیشلز کی انفارمیشن کی بنا پر نامزد کیا گیا, اس حقیقت کے باوجود کہ درخواست گزار دیگر کیسز میں جیل میں ہیں. اب ایک بندہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے, وہاں سے کس طرح رات کو اس نے کوئی سرنگ کھودی اور وہ باہر گیا, لوگوں کو اس نے اکسایا کہ نکلو, یا اس رات کو جب یہ سب کچھ ہوا, تو سر یہ بیانیہ نہیں چلے گا. یہ بیانیہ بناتے رہیں, لیکن عدالتوں میں آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا. عدالتیں ثبوت مانگتی ہیں, عدالتیں گواہ مانگتی ہیں, لیکن اتنی زیادہ ڈسکرپنسیز ہیں اس کیس کے اندر جو اب جج صاحب نے یہ چارج شیٹ جو ہے وہ حکومت کے خلاف پیش کر دی. پھر جو اگلا نقطہ ہے نا, وہ یہ کہتے ہیں کہ درخواست گزار جو دستاویزات ہیں پروسیکیوشن, اس میں کہیں نہیں لکھا ہوا. یعنی پولیس نے کہا کہ میں نے دیکھا, میں فلاں انٹرچینج کے پاس پھر رہا تھا, میں یہ کر رہا تھا, میں وہاں پر تھا, میں نے سازش سنی, میں نے جا کر رپورٹ کر دیا. تو یہ انہوں نے اسے نامزد کیا ہے. اور پولیس جب نامزد کرتی ہے کسی کی گواہی, وہ سب سے کمزور گواہی جو ہے یہاں پر اس کیس کے اندر جو ہے وہ ثابت ہوئی ہے. درخواست گزار کی 1 سال تک ان کیسز میں گرفتاری نہیں ڈالی گئی. یہ پولیس اور پروسیکیوشن کی درخواست گزار سے متعلق سنجیدگی کو ظاہر کرتا ہے. آپ نے 1 برس, آپ نے 1 سال ہو گیا, ان کیسز میں آپ گرفتاری نہیں ڈالتے. کیوں نہیں ڈالتے؟ آپ کو یاد ہوگا ویورز, ہائی کورٹ نے بھی یہ سوال اٹھایا تھا کہ آپ 1 برس کے بعد ریمانڈ لینے آ گئے ہیں تو آپ جائیں, جا کر کوئی ثبوت لے کر آ جائیں. 12 بجے تک کا آپ کے پاس وقت ہے, لیکن ثبوت پیش نہیں کیے گئے. اور پھر ریکارڈ کے مطابق درخواست گزار کو ان کیسز میں بہت, وہ کہا جاتا ہے جی کہ بہت پہلے نامزد کیا گیا, اور مگر 1.5 سال گزرنے کے باوجود عمران خان سے متعلق ان مقدمات کا چلان جمع نہیں کروایا گیا. کسی بھی ملزم کو غیر معینہ مدت کے لیے جیل میں نہیں رکھا جا سکتا. کڈو بار عمران خان نے. پھر اس میں ایک اور بھی نقطہ ہے, یہ اعجاز چودھری صاحب کے حوالے سے, کیونکہ وہاں پر موقع پر موجود تھے. وہ یہ کہتے ہیں کہ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب نے استدعا کی کہ شریک ملزم اعجاز چودھری کی ضمانتیں خارج ہوئی ہیں, اس بنیاد پر عمران خان کی ضمانتیں بھی خارج کی جائیں. ریکارڈ کے مطابق اعجاز چودھری اور شریک ملزمان موقع پر موجود تھے. درخواست گزار کے متعلق ایسے کوئی شواہد موجود نہیں ہیں کہ وہ موقع پر موجود تھا. درخواست گزار کا جرم ثابت کرنے کے لیے مزید تحقیقات ضروری ہیں. درخواست گزار اس سازش کا ماسٹر مائنڈ ہے یا نہیں, اس کا جائزہ ٹرائل میں لیا جائے گا. عدالت نے عمران خان کی 5 لاکھ کے مچلقوں کے عوض ضمانتیں جو ہیں جی منظور کر لی ہیں. تو یہ سر ایک طرح سے ڈراپ سین ہو گیا ہے. اب آپ کو وہ شواہد لا کر دکھانے پڑیں گے کہ دیکھیں جی ماسٹر مائنڈ ہے, یہ دیکھیں جی یہاں پر اس نے یہ پلاننگ کی, تو وہ ثبوت لے کر آئیں. اور جب تک یہ ثبوت پیش نہیں کیے جائیں گے, آپ کو عدالتوں سے اسی طرح کی جو ہے وہ فیصلوں کی توقع جو ہے وہ رکھنی چاہیے. شاہ محمود قریشی صاحب کی جی یہ جو اہم شخصیت ہے جن کا میں نے نام لیا, وہ شاہ محمود قریشی ہیں, جنہوں نے انسداد دہشت گردی عدالت میں, عدالت جو پنڈی کی ہے وہاں پہ پیش کیا گیا, اور انہوں نے وہاں پر میڈیا سے گفتگو کی ہے. جی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے مجھے سائفر کیس میں باعزت بری کیا. آج 9 مئی کے جھوٹے کیسز میں کوٹ لکھپت جیل میں پڑا ہوں. جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا ہوں, جہاں پڑا تھا وہیں پڑا ہوں, اور عمران خان کے ساتھ تھا اور عمران خان کے ساتھ کھڑا رہوں گا. 24 نومبر کو تمام لیڈرز اور کارکنان باہر نکلیں اور پرامن رہیں, اور پرامن احتجاج ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے. اچھا, اب اس کیس میں کیا ہوا یہ بھی میں کوشش کروں گا کہ پتہ چلے, کیونکہ جو دہشت گردی عدالت ہے جی وہاں پر مخصوص طریقے سے صرف لوگوں کو اندر جانے دیا جاتا ہے. یہ تمام دہشت گردی کی عدالتوں میں ہوتا ہے, آپ کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہوتی. لاہور میں تو بالکل بھی نہیں ہوتی, اور پھر خبر جو ہے فیصلوں کی شکل میں آتی ہے, جس طرح یہ خان صاحب کا فیصلہ آیا اور پھر یہ کسی وکیل کے ذریعے ملا ہے. فیصل چودھری صاحب نے شاہ محمود قریشی کے ساتھ جو ہیں جی پیش ہوئے, اور اس موقع پر کیا کہا یہ بھی میں ویورز آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی عدالت راولپنڈی, شاہ محمود قریشی صاحب سے میری ملاقات ہوئی. شاہ صاحب نے اعلان کیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور کوٹ لکھپت جیل میں ہیں. انہوں نے عوام سے 24 نومبر کے لیے بھرپور شرکت کی اپیل کی ہے. مہربانو قریشی جی, ان کی بیٹی, آبویسلی بہت ہی مشکل حالات میں, یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ اپنے ماں باپ کو دیکھنا, اپنے بچوں کو عدالتوں کے اندر یا پھر جیلوں کے اندر یا ہتھکڑیوں میں دیکھنا, یہ بہت ہی تکلیف دہ بات ہوتی ہے. تو مہربانو قریشی, گو کہ میں موروثیت پہ یقین نہیں رکھتا, لیکن اس پہ بھی ہم بات کریں گے چونکہ شیخ افضل مروت نے موروثیت پہ آواز اٹھائی ہے. لیکن خاندان اگر ساتھ نہیں کھڑا ہوگا تو کون کھڑا ہوگا؟
ہمارا اصولی موقف ہے، لیکن شہربانوں کو یہ ضرور کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ اس مشکل وقت میں بھی اپنے باپ کے ساتھ مسلسل کھڑی ہیں. بیٹیاں ہوتی ایسی ہیں جی. شاہ محمود قریشی صاحب نے کیا کہا کہ ہمیں خبر ملی کہ شاہ محمود قریشی کو عدالت لایا گیا. شاہ محمود قریشی کا 24 نومبر کے حوالے سے ویڈیو پیغام سنا ہے. ہماری بھی یہ درخواست نہ صرف پی ٹی آئی کے کارکنوں سے ہے اور پاکستان کے ہر شہری سے کہ 24 نومبر کو نکلیں. اچھا، مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ اگر بیٹی آئی تھی عدالت کے اندر، اپنا باپ آیا تھا تو بیٹی کو بھی بلا لیتے، ملاقات ہو جاتی. لیکن ظالم ہے نا حکمران. یہاں پہ ہمیں مثالیں دی جاتی ہیں جی کہ نواز شریف کے سامنے ان کی بیٹی کو جو ہے گرفتار کیا گیا. اب جو کیسز ہیں، جس طرح سے انہوں نے اپنے کیسز کو خراب کیا، اگر یہ منی ٹریل آج دے دیتے تو پاکستان میں اور پاکستان سے باہر بھی لوگ ان کی عزت کر رہے ہوتے، ان کے پیچھے نہ بھاگ رہے ہوتے اور ان کی گاڑیوں کا تعاقب نہ کر رہے ہوتے، ان کے سامنے کھڑے ہو کر نعرے نہ لگا رہے ہوتے. آج اگر انہوں نے حساب دے دیا ہوتا تو یہ انہوں نے جی اپنے لیے خود حالات پیدا کیے ہیں. میرے لیے نا آج حیرانگی کی بات یہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو دوست ہیں وہ ان بیانات کو کیوں نہیں سنتے جو شیر افضل مروت صاحب دے رہے ہیں. کوئی کانسپریسی تو نہیں ہے. انہوں نے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر کہا، کیا کہا؟ یہ ایک ایسا جملہ تھا جس پر ان سے سوال ضرور ہونا چاہیے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ اہلیہ کے کہنے پر یا علیمہ خان کے کہنے پر لوگ نہیں نکلیں گے. بھائی انہوں نے کب کہا کہ نکلو اپنی طرف سے؟ انہوں نے تو عمران خان کا پیغام پہنچایا. اگر شیر افضل مروت کو بلا کر کہا جاتا کہ نکلو تو کیا قوم نے نکلنا تھا؟ اور پھر کل آپ کے اوپر یہ سوال کیا جاتا کہ شیر افضل مروت کے کہنے پر لوگ جو ہے نہیں نکلیں گے. یہ کسی کا پیغام نہیں ہے، کسی جماعت کے اندر سے کسی سیاسی رہنما کا. یہ عمران خان کا پیغام ہے کہ نکلو. اور یہ بھائی صاحب جو ہے نا پورے کھیل کو خراب کر رہے ہیں. یہ بھائی صاحب جو ہیں لوگوں کو ایک طرح سے غلط راستے پر لے کر جا رہے ہیں. اب یہ کہنا کہ درجنوں پرچے کرنے ہیں، پکڑ دھکڑ کرنی ہے، میرا نہیں خیال کہ ورکرز بانی پی ٹی آئی کے لیے ان کی اہلیہ یا بہنوں کے کہنے پر نکلیں گے. یار مطلب یقین کریں، یہ نا اگر کہا جائے نا کہ یہ لمٹ ہے. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو ان کے حوالے سے سوچنا چاہیے. ان کو بھی جی ٹی وی پہ بلا لیتے ہیں لوگ اس لیے کہ یہ، اور ایسے ٹیلی ویژن چینلز بلاتے ہیں. یہ سازش ہے جی. اس کو غور سے سنیے گا. جو عمران خان کو پسند نہیں کرتے، عمران خان کی پالیسیز کو پسند نہیں کرتے، عمران خان کے خلاف بیانیے بنانے کے لیے جنہوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں. پیسے کیسے پکڑے جاتے ہیں؟ یہ الزام نہیں ہے. اشتہارات کی مد میں فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، تنگ نہیں کیا جاتا. یہی ہے نا، اور کیا ہے؟ اور یہ بیانات حکومت کے موجود ہے کہ ہم نے جی بڑی موٹی رقمیں جو ہیں ان کو اشتہارات میں دی ہیں. تو اسی طرح فیسیلیٹیٹ سر کیا جاتا ہے. تو ٹیلی ویژن چینل بھی وہ بلاتے ہیں جن کے اوپر اوبویسلی ایسے ٹیلی ویژن چینلز جو خیر پاکستان کا پورا میڈیا ہی عمران خان کے خلاف لگا ہوا ہے، تو وہاں پر ان کو بلا لیں گے، یہ 2-4 باتیں کریں گے. اب دیکھیں اس سے تحریک کو کتنا نقصان پہنچے گا. اپنے نا دل پر ہاتھ رکھ کر ذرا کمنٹ کیجئے گا. وہ تمام لوگ جو شیر افضل مروت کو پسند کرتے ہیں، ان کی گفتگو کو پسند کرتے ہیں، ان کے وہ سگریٹ کا کش لگانے کو پسند کرتے ہیں، اور جس طرح وہ دھڑلے سے، اور جو ٹک ٹاک پہ میں دیکھ رہا ہوتا ہوں ان کی اپنی ٹیم ہے. پھر خان صاحب نے کہا کہ آپ پی ٹی اے کے ساتھ سنگ کریں. تو بھائی کیا آپ عمران خان بننا چاہتے ہیں؟ چونکہ عمران خان کوئی نہیں بن سکتا. وہ ایک ہی ہے جسے اس کی ماں نے پیدا کیا اور وہ پاکستان کے اندر آج جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے. یہ کہنا کہ علیمہ خان کے کہنے پر لوگ نہیں نکلیں گے، یہ کہنا کہ بہنوں کے کہنے پر اور بشرا بی بی کے کہنے پر لوگ نہیں نکلیں گے، مجھے کم از کم اب ان کے اوپر کوئی اعتبار نہیں رہا. چاہے آپ میرے پر تنقید کریں، چاہے آپ مجھے برا بھلا کہیں، چاہے آپ مجھے کہیں کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کی تحریک کو کمزور کر رہے ہیں. سر پہچانیں، جاگیں. اور شیر افضل مروت کے قبیلے سے تعلق رکھنے والے وہ لوگ جو انہیں پسند کرتے ہیں، ذرا غور کریں. اگر ان کو پروٹوکول نہیں مل رہا تو پھر یہ اپنی زبان یا اپنے کردار یا اپنی گفتگو پر غور کریں. ان کو پتہ چل جائے گا کہ انہیں کیوں پروٹوکول نہیں مل رہا. اور مسلسل جو کہا جا رہا ہے، انہوں نے ایک اور بات بھی کہی کہ مجھے پتہ چلا جی کہ پارٹی میں میرا نام بھی لیا گیا اس اجلاس کے اندر اور مجھے نہیں بلایا گیا. دین یو ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ نا کہ وجہ کیا بن رہی ہے. اب نواز شریف صاحب جی پاکستان چلے گئے ہیں. اس حوالے سے میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ نواز شریف صاحب پاکستان گئے اور انہوں نے ایک بات کہی کہ ان سے پوچھو کہ تم نے پاکستان کی عوام کو کیا دیا. تو باؤ جی پاکستان کی عوام کو جو سب سے بڑا پروجیکٹ ہے وہ عمران خان نے دیا، شاید آپ کو معلوم نہیں ہے. وہ شعور کا پروجیکٹ تھا جو عمران خان نے پاکستان کی عوام کو دیا. یہ شعور ہے جو اچھے اور برے میں تمیز کرتا ہے. یہ شعور ہے جو اپنے مستقبل کی پہچان کرتا ہے. یہ شعور ہے کہ لیڈر اور بھگوڑوں میں فرق کرتا ہے. یہ شعور ہے کہ لوٹنے والے اور لٹانے والوں میں فرق کرتا ہے. یہ شعور ہے جس نے آزادی اور حقیقی آزادی میں فرق جو ہے پاکستان کی عوام کو سکھایا. یہ شعور ہے، کہیں نکلے نہ باہر اور آپ کو فیصلہ پاکستان کی عوام کا پتہ چل جائے گا
کہ लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। आप लंदन में निकले, लोगों ने आपको बता दिया कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। ये शऊर है जो पाकिस्तान की सड़कों पर, बर्तानिया की सड़कों पर, आप जहां जहां जाएंगे ये शऊर आपका ताकुब करेगा। और ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था इमरान खान का जो पाकिस्तान की आवाम को दिया। कौमें कैसे बनती हैं? कौमें सड़कें बनाने से नहीं बन जाती सर, कौमें कर्जा लेने से भी नहीं बनती, कौमें कशकोल बड़े से बड़ा करने से भी नहीं मिलती, ना बनती, ना कौमें एक्सटेंशन देने से बनती हैं। आप पाकिस्तान के जो निजाम को कंट्रोल करके कहेंगे हमारे साथ बड़ा जुल्म हुआ और अगर मगर कि ये जो सियासत आपने लगाई हुई है ना कि अगर होता, अगर कर लेते, अगर हम बैठे रहते, अगर हमें मजीद 2 साल मिल जाएं तो स्मोक खत्म हो जाएगी, इससे भी कौमें नहीं बनती। कौमें कुर्बानी से बनती हैं सर। स्पेन के अंदर मैं एक वीडियो देख रहा था, लोगों पे मुश्किल वक्त आया ना, पूरा स्पेन डूबा हुआ था, लोगों ने वाइपर पकड़कर जिसके हाथ में जो चीज आई अपनी गलियों से पानी को निकाला। कौमें ऐसे बनती हैं। पाकिस्तान के अंदर हमें जो तोहफा मिला इस हुकूमत का कि 7 लाख लोग अस्पतालों में पहुंच गए और हमें कहा यह जाता है कि जनाब देखें हालात जो हैं वो आज के नहीं है, ये पहले के ऐसे हैं, 6-7 साल से ऐसे ही हैं। इन्होंने पता क्या किया है, इन्होंने किया ये कि आखिरी साल शाहिद खाकान अब्बासी का, वो इनके साथ नहीं है, फिर 3 साल खान साहब के 4 साल, 1 साल बीच में गवर्नमेंट का आ गया, 5 साल जो निगरान थी, फिर 1.5 साल जो है पीडीएम का। तो इन्होंने इस तरह पूरे करके ना कुछ 6 साल बना लिए। उन्होंने कहा जी कि ये पिछले 6 साल से स्मोक है, उससे पहले नहीं थी। यानी उससे पहले जो है पाकिस्तान के हालात जो है वो बिल्कुल ठीक थे। मुझे आज भी अच्छी तरह याद है कि मैं मोटरवे पे जा रहा था तो उस समय भी स्मोक बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। तो लोग ना अपनी फसलों को आग लगाते, तो वो मोटरवे के ऊपर मेरे कैमरामैन ने देखा कि आग लगी हुई है, तो उसे लगा कि शायद घरों को आग लग गई और वो बहुत परेशान हुआ और उसने छलांगें लगाना शुरू कर दी। और फिर उसके बाद वो मोटरवे क्रॉस करके वहाँ पे पुलिस भी आ गई, उन्होंने वीडियोस बनाना शुरू कर दी। तो ये मामला आज का नहीं है जी, ये बहुत पुराना मामला है। दैट इज़ बैक इन द डे, आई एम टॉकिंग अबाउट अराउंड कोई 10-12 साल पहले की मैं आपको ये बात जो है बता रहा हूँ। तो ये कौमें बाबूजी ऐसे नहीं बनती। बाबूजी क्यों लंदन से गए ये भी मैं आपको बता देता हूँ। बाबूजी इसलिए लंदन से गए, उनकी कुछ वीडियोस इस मीडिया पर मौजूद हैं जिसमें वो पूछ रहे हैं कि सीढ़ियों से क्यों जा रहे हैं हम लिफ्ट से क्यों नहीं जा रहे। और फिर हैरानगी थी तो फिर किसी ने बताना की कोशिश की कि नहीं जी वो नीचे, तो फिर वो खामोशी हो जाती है। और फिर उसके बाद बाबूजी जो हैं उन्हें गालबन सीढ़ियों से ले जाया गया। फिर उसके बाद वहाँ पर जो कुछ हुआ और जिस तरह से लोग ताक़ुब कर रहे हैं, लोग उनके ऊपर तनकीद कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि वो परेशान है, बाबूजी बहुत परेशान है, इसलिए वो यहाँ से चले गए। और लोगों ने जो रिएक्शन दिया है, और फिर ये भी खबर आ रही थी व्यूअर्स के ये जो एहतजाज है 24 का, ये 10 डाउनिंग स्ट्रीट की बजाय एवन फील्ड के बाहर शायद किया जाए। ये भी प्लान में चेंजेस की बात जो है वो की जा रही थी। और मेरी यहाँ पे कुछ जो एहतजाज करने वाली पार्टी है उससे बात हुई तो उन्होंने ये बताया कि हम सोच रहे हैं। तो इट कैन बी द रीज़न जी, इट कैन नॉट बी द रीज़न, लेकिन एक टफ टाइम यहाँ पे लोगों ने मरीम को भी दिया और फिर इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब को दिया। मरीम ने तो जाना ही जाना था, सीएम है जी, एक सूबे की जिम्मेदारी है। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि जो प्रोटोकॉल नवाज शरीफ को पाकिस्तान में मिलता है ना, लंदन में नहीं मिल सकता। यहाँ पर आपको सर, जैसा उन्होंने खुद कहा कि गाड़ियों के पीछे अंडे, टमाटर और एहतजाज करना लिखा हुआ है, तो जिसके जो नसीब में लिखा हुआ है बाबूजी उसको मिलके रहेगा। अगर इनके नसीब में एहतजाज है तो आपके नसीब में यहाँ से इसी तरह भागना है। आप कभी वहाँ से भागेंगे यहाँ आएंगे, यहाँ से भागेंगे वहाँ जाएंगे। आपका अपना घर था, बच्चों का घर था, रहते। लेकिन मुझे ये लगता है, ये मेरी असेसमेंट है, आई कैन बी रॉन्ग जी, लेकिन इस पर ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि बाबूजी को जो प्रोटोकॉल पाकिस्तान में मिलता है वहाँ पर किसी की हिम्मत हो सकती है कि मरीम इनके रेस्ट हाउस के बाहर जाकर इस तरह से चोर चोर के नारे लगाए? किसी की हिम्मत नहीं हो सकती। यहाँ पर ये नारे हम ज़रूर लगते हुए देखते हैं। वीर जी आज की निशिस्त थी, अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।